नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल आदियाति मक्किय्या वल आदियाति ज़बहा फल्मूरियाति क़दहा फल्मुग़ीराति सुबहा फ़असरन बिही नक़अ फ़वसतन बिही जमअ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे इंतहाई काबिल सद एहतराम मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों, आज का हमारा सबक सूरतुल आदियात की इब्तदाई 5 आयात मुबारक हैं। सबसे पहले इन आयात मुबारक का हम तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त करते हैं। ये सूरतुल आदियात ये मक्की सूरत है। वल आइन, जिस तरह हमने पहले सबकों में पढ़ा है, हमने इसको हलक से निकालना है। वल आदियाति ज़बहा, ज़बहन नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे ज़बहा। फल्मूरियाति क़दहा फल्मुग़ीराति, ग़ैन को भी थोड़ा सा लंबा करना है और रा को भी लंबा करना है। फल्मुग़ीराति सुबहा फ़असरन बिही, फ़असरना, यहाँ पर बहुत सारे लोग गलती करते हैं, नून को लंबा कर देते हैं, इसको ठीक पढ़ना है। फ़असरन बिही नक़अ फ़वसतना, इसको भी लंबा नहीं करना। फ़वसतन बिही जमअ। अपने तलफ़्फ़ुज़ को दुरुस्त फरमाइएगा। अब इसका लफ्ज़ी तर्जुमे की तरफ चलते हैं। वल आदियात, ये 5 आयतें हैं और इनमें से पहली जो आयत है वल आदियात, इसके अंदर वाव आई है और बाकी 4 आयात में फ़ा आई है। ये वाव भी और ये फ़ा भी ये कस्मिया है, यानी इसके अंदर कसम महज़ूफ़ है, तो इसका कसम वाला तर्जुमा करेंगे वल आदियात। वाव कस्मिया के मैं कसम खाता हूँ। आदियात उन घोड़ों की जो दौड़ने वाले हैं। ज़बहा, दौड़ते हुए जिनका सांस फूल जाता है, हाँकना, इसको कहते हैं ज़बहा। तो तर्जुमा क्या बनेगा कि मैं कसम खाता हूँ उन घोड़ों की जो दौड़ने वाले हैं। ज़बहा, दौड़ते हुए जो हाँकते हैं। फल्मूरियाति क़दहा, फ़ा भी कस्मिया है कि मैं कसम खाता हूँ मूरियात, उन घोड़ों की कि जो आग को भड़काते हैं। क़दहा, क़दहा कहते हैं एड़ लगाना, एड़ लगाकर अपने पैरों के ज़रिए, अपने खुरों के ज़रिए से ज़मीन पर एड़ लगाकर जो आग को भड़काते हैं। अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि मैं उनकी कसम उठाता हूँ। फल्मुग़ीरात, फ़ा कस्मिया कि मैं कसम उठाता हूँ मुग़ीरात, उन घोड़ों की जो शब खून मारते हैं, हमला कर देते हैं सुबह, सुबह के वक़्त में। फ़असरना, फ़ा कस्मिया कि मैं कसम उठाता हूँ उन घोड़ों की। फ़असरना, जो उड़ाते हैं, असरना उड़ाते हैं, नक़अ गर्दो गुबार को, कि जो गर्दो गुबार को उड़ाते हैं। फ़वसतना बिही जमअ, फ़ा कस्मिया मैं कसम उठाता हूँ उन घोड़ों की कि जो घुस जाते हैं। वसतना, जो घुस जाते हैं। जमअ, काफिरों के मजमे में, लश्कर के अंदर जाके घुस जाते हैं। तो ये 5 कस्में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद कस्में, इस ये जो हमने सबक पढ़ा है, इस सबक की 5 आयतें पढ़ी हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 5 कस्में उठाई हैं। अब चलते हैं मुख्तसर इसकी तशरीह की तरफ। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सूरतुल आदियात मक्की सूरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सूरत की इब्तदाई 5 आयात में घोड़ों का तज़किरा फ़रमाया, उन घोड़ों का जो जिहाद में इस्तेमाल होते हैं। याद रखना, ये कोई आम घोड़े नहीं। यहाँ पर मुफस्सिरीन ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी है कि रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में उन घोड़ों की कसम उठाई है कि जो घोड़े जिहाद के अंदर मेरे पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की क़ियादत में सहाबा कराम ने इस्तेमाल फरमाए हैं। अल्लाह ने उस सहाबा कराम के इस्तेमाल की निस्बत की बरकत से उन घोड़ों की कुरान में कसम उठाई है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबा के घोड़ों का मकाम बताया, तो मेरे पाक नबी के सहाबा का कितना ऊंचा मकाम होगा जब उनके घोड़ों की अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में कसम उठाई है। एक तो ये बात है। दूसरा मेरे दोस्तों, चूँकि घोड़े जिहाद के अंदर इस्तेमाल होते हैं और जिहाद बहुत ऊंचा अमल है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, लिहाजा उस अमल के अंदर जो घोड़े इस्तेमाल होते हैं, अल्लाह ने उन घोड़ों की भी कसम उठाई और उन घोड़ों की तारीफ़ फरमाई, उन घोड़ों का अमल बताया कि ये घोड़े जिहाद में करते क्या हैं। कितनी खूबसूरत बात है। इसलिए मेरे दोस्तों, हमें अपने अंदर जिहाद का जज्बा पैदा करना चाहिए, सहाबा कराम की अपने अंदर मोहब्बत पैदा करनी चाहिए कि जो सहाबा कराम जिनके घोड़ों की अल्लाह कसम उठाए और वो जिहाद का अमल कि जिसके अंदर इस्तेमाल होने वाले
اللہ گھوڑوں کی قسم اٹھائے تو جہاد کتنا اونچا عمل ہے اور صحابہ کا کتنا اونچا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جہاد کی بھی محبت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام کی بھی محبت نصیب فرمائے۔ فرمایا والعادیات، وہ گھوڑے جو دوڑتے ہیں جہاد کے میدان میں اور ہانکتے ہیں، کتنا خوبصورت اللہ کا انداز ہے، ہانکتے ہیں۔ فالموریات، اور آگ، اس کو تھوڑا سمجھیے گا اس آیت مبارکہ کو۔ عرب کے اندر پتھروں کو پتھر سے رگڑ کر کے آگ کو بھڑکایا جاتا تھا، تو چونکہ جب یہ گھوڑے دوڑتے تھے تو ان کے کھر جب زمین کے پتھریلی زمین پر لگتے تھے تو کھر اور پتھر جب آپس میں ٹکراتے تھے اس سے آگ پیدا ہوتی تھی۔ اللہ رب العالمین نے اس کو بھی بیان فرمایا فالموریات قدحا، مجھے قسم ان گھوڑوں کی جو آگ بھڑکاتے ہیں ایڑ لگا کر کے۔ فالمغیرات صبحا، قسم ان گھوڑوں کی جو صبح سویرے دشمن پر جا کر حملہ کر دیتے ہیں۔ پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام، حدیث مبارکہ کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی جب کسی دشمن پر حملہ آور ہوتے تو پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام صبح کے وقت کا انتظار فرمایا کرتے تھے اور یہ دیکھا کرتے تھے کہ جس علاقے سے صبح کے وقت اذان کی آواز آ رہی ہے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام حملہ نہیں فرمایا کرتے تھے، اور جہاں اذان کی آواز نہیں آ رہی یہ علامت ہوتی تھی کہ یہ علاقہ جو مسلمانوں کا نہیں ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام صبح کے وقت وہاں پر حملہ فرما دیا کرتے تھے۔ فَأَسَرْنَ بِهِ نَقْعًا، اور اللہ فرماتا ہے مجھے قسم ان گھوڑوں کی جو میدان جہاد کے اندر جب دوڑتے ہیں نا تو ان کے دوڑنے سے گرد و غبار اڑتی ہے، اللہ نے اس کا بھی تذکرہ فرمایا۔ فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، اور دشمن کے لشکر میں جا کے گھس جاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں مجھے ان کی یہ عادت پسند ہے اس لیے میں اس کی قسم اٹھاتا ہوں۔ تو میرے دوستو، ہاں یہاں پر ایک حدیث مبارکہ یاد رکھیے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الخیل مقعود فی نواسیہ الخیر الی یوم القیامہ، اللہ فرماتا ہے گھوڑے اللہ نے ان کی پیشانی میں قیامت کی صبح تک خیر رکھ دی ہے، قیامت کی صبح تک یہ گھوڑے پسندیدہ ہیں۔ اللہ نے یہ ایک ایسی سواری بنائی ہے جو جہاد میں استعمال ہوتی ہے۔ بڑی سے بڑی ٹیکنالوجی پیدا ہو جائیں، بڑی سے بڑی جو ہے چیزیں پیدا ہو جائیں، لیکن یاد رکھنا جتنی بھی ٹیکنالوجی ہیں جب ہم ان کو استعمال کرتے ہیں، ٹیکنالوجی کے اندر میرے دوستو ہمارے لیے خیر خواہی نہیں ہے، ٹیکنالوجی اپنے مالک کی وفادار نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ ایک آدمی نے میزائل بنایا، یہ میزائل اس کے خلاف بھی استعمال ہو سکتا ہے، یہ میزائل اس کو بھی نقصان دے سکتا ہے، لیکن گھوڑا ایک ایسی اللہ رب العالمین کی بنائی ہوئی ٹیکنالوجی ہے، گھوڑا اللہ کی بنائی ہوئی ایسی مخلوق ہے، یہ جہاد میں جب استعمال ہوتی ہے تو یہ اپنے مالک کی وفادار ہے، یہ سینہ تان کے اپنے مالک کو بچاتا ہے اور دشمن سے مقابلہ کرتا ہے، اپنے اوپر تیر کھاتا ہے، اپنے مالک کو بچاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس لیے گھوڑے کی تعریف بیان فرمائی ہے۔ تو میرے دوستو آج کا ہمارا سبق بڑا خوبصورت سبق ہے کہ اللہ رب العالمین نے جانوروں کی قسم اٹھائی۔ کیوں اٹھائی؟ جبکہ جانور ایک جانور ہی ہے، اللہ کی مخلوق ہے، لیکن چونکہ اس کی نسبت جہاد کے ساتھ ہو گئی، گھوڑے کی نسبت جہاد کے ساتھ ہو گئی، گھوڑے کی نسبت صحابہ کرام کے ساتھ ہو گئی، گھوڑے کی نسبت میرے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہو گئی، گھوڑے کی نسبت ایک مقدس عمل کے ساتھ ہو گئی۔ اللہ نے اس جانور کی بھی قسم اٹھائی ہے جو آدمی خود جہاد میں شریک ہو، خود جہاد کرے، اور جس آدمی کے دل میں صحابہ کی محبت ہو، جس آدمی کے دل میں آقا کی محبت ہو، اس کا کتنا اونچا مقام ہوگا۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو صحابہ سے محبت نصیب فرمائے، اولیاء کرام سے محبت نصیب فرمائے، اور جہاد کے مقدس عمل سے اللہ ہمیں محبت نصیب فرمائے۔